आस्क मुफ्ती तारिक मसूद। अच्छा जी, ये पहला सवाल मिसेस इमरान ने यूएई से पूछा है कि चेहरे के नुकूश में रद्दो बदल करना। मैं पेशे के लिहाज से डॉक्टर हूँ। अच्छा, मैं बकरीद की डेट भी बता दूँ ना, 1444 हिजरी, क्योंकि इस्लामी साल अब लोगों को याद ही नहीं होते। तो 1444 हिजरी की बकरीद मुबारक। मिसेस इमरान यूएई से पूछती हैं, मैं पेशे के लिहाज से डॉक्टर हूँ, मेरा ताल्लुक़ जिल्द के शोबे से है। मुझे जो जॉब ऑफ़र होती है, इनमें चेहरे के नुकूश को खूबसूरत बनाना, मसलन कुछ इंजेक्शंस वग़ैरह लगा के या कुछ प्रोसीजर्स करके होंठों को मोटा करना, चेहरे की झुर्रियाँ ख़त्म करना वग़ैरह है। पूछना ये है कि इस तरह के प्रोसीजर्स जायज़ हैं, इनसे हासिल होने वाली आमदन हलाल होगी? देखिए, चेहरे को खूबसूरत बनाना तो जायज़ है इंजेक्शन वग़ैरह के ज़रिए, लेकिन या कोई चीज़ ऑयल वग़ैरह क्रीमें वग़ैरह लगाई जाती हैं, और ईवीऑन के कहा जाता है कैप्सूल वग़ैरह भी लगाती हैं ख़वातीन। तो ऐसी कोई ब्यूटी के ज़रिए या मेकअप वग़ैरह के ज़रिए चेहरे को खूबसूरत या पुरकशिश बनाना तो जायज़ है, लेकिन चेहरे को ऑपरेट करके या उसकी यानी डिज़ाइनिंग ही आपने चेंज कर दी। अब किसी के होंठ बारीक हैं, आपने मोटे बना दिए, या किसी के मोटे हैं, आपने बारीक कर दिए, तो ये अमल बिल्कुल हराम और नाजायज़ है। ये सिर्फ उसके लिए जायज़ है जिसको एक्सीडेंट में कुछ चेहरा बिगड़ गया हो, तो फिर प्लास्टिक सर्जरी वगैरह करके उस बिगड़ी हुई फॉर्म को सही किया जा सकता है। जिसमें मिसाल के तौर पर किसी की नाक मोटी है, किसी की नाक पतली है, अल्लाह का बनाया हुआ निज़ाम है। अब आपने क्या किया, मोटी वाली नाक को ऑपरेशन करके उसको बारीक बना दिया। कोई खातून आई कहने लगी कि जी मुझे बारीक नाक पसंद है, या किसी की नाक बारीक थी उसको मोटा कर दिया। ये हराम नाजायज़ अमल है। लेकिन एक्सीडेंट की वजह से किसी की नाक टेढ़ी हो गई, अब वो ऐब पैदा हो गया, तो उसको उसकी असल शेप में लाना ये जायज़ है। तो इसलिए आप सिर्फ इतना इसमें एक्टिविटी कर सकती हैं, इतना कर सकती हैं कि ज़ीनत पैदा हो जाए, लेकिन चेहरे की डिज़ाइनिंग चेंज हो जाए ये जायज़ नहीं है। जैसा अल्लाह ने बनाया है वैसे ही रहना पड़ेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लअनल्लाहुल मुतफल्लिजात, वो औरतें जो दो दांतों में खला पैदा करती हैं ना घिसाई के ज़रिए, उन पर अल्लाह की लानत हो। अब देखें, दांत साफ़ करना, फिनिशिंग, ये तो जायज़ अमल है सफ़ेद करने के लिए या उनमें ब्यूटी पैदा करने के लिए, ये तो जायज़ अमल है। या किसी के दांत बहुत ज़्यादा बाहर आ गए हों, होंठों से बाहर निकल रहे हों, उसको तकलीफ़ होती है बात करने में और मुसलसल होंठ खुले रहते हैं उसके, तो उनको ऑपरेट करके या कोई भी तरीका इख्तियार करके अंदर कर देना, वो है ऐब को दूर करना। बाज़ लोग होते हैं ना, वो बेचारे माजूरी की हद तक उनके दांत बाहर निकले हुए होते हैं, बहुत ही बुरे लग रहे होते हैं वो, तो उसको किसी तरह से सही उस पर ले आना, यहाँ तक तो गुंजाइश है। लेकिन नॉर्मल दांत थे, आपने क्या किया कि जी वो उनको खूबसूरत बनाने के लिए, दो दांतों के दरमियान खला पैदा करने के लिए घिसाई कर दी, या उसकी जो नेचुरल सेटिंग है उसको ब्यूटी पैदा करने के लिए थोड़ा सा उसमें चेंजिंग कर दी, तो ये हराम और नाजायज़ अमल है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर लानत फरमाई है। यहाँ तक कि ये जो आईब्रोज अल्लाह ने दी है ना हर एक को, किसी की गहरी होती हैं, किसी की हल्की होती हैं, किसी की बारीक होती हैं, किसी की मोटी होती हैं, इसमें चेंजिंग की भी इजाज़त नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी ख़वातीन पर भी लानत फरमाई है। हाँ, बहुत ही कोई ऐब हो किसी में अंत की, जो नॉर्मल उससे हटा हुआ हो, यानी उसका मामला किसी खातून का, इतनी घनी आईब्रोज हों और बिल्कुल आपस में मिली हुई हों, जो आमतौर पर किसी की होती नहीं है, इतनी यानी देखते ही लगे कि भाई ये एबनॉर्मलिटी है, तो उसको नॉर्मल कर देने की इजाज़त है। तो इसलिए आप इसमें सिर्फ इतना काम कर सकती हैं जो जायज़ है, और इसके अलावा चेहरे की झुर्रियाँ ख़त्म करने के लिए ऑपरेट करके या प्लास्टिक सर्जरी करके बुढ़ापे की झुर्रियाँ ख़त्म करना, ये भी हराम नाजायज़ है। क्योंकि बुढ़ापे में झुर्रियाँ आना भी एक नेचर है ना, तो उस नेचर को तब्दील करने की भी इजाज़त नहीं है। हाँ, खुराक के ज़रिए झुर्रियाँ चेंज करने की कोशिश करना, या इंजेक्शन भी एक यानी एक उसमें कोई ऊपर से कोई डेंटिंग पेंटिंग का काम नहीं हो रहा होता, तो उसके ज़रिए झुर्रियाँ ख़त्म करने की कोशिश करना वो जायज़ है। या किसी के वक्त से पहले बहुत ज़्यादा झुर्रियाँ हो गई हों, अभी कम उम्री में बहुत ज़्यादा झुर्रियाँ पैदा हो गई, ये भी एक ऐब है, तो इस ऐब का इजाला भी जायज़ है। लेकिन एज की वजह से जो आपके चेहरे पे झुर्रियाँ पैदा होती हैं, वो तो एक नेचर का हिस्सा है। तो जैसे बुढ़ापे में सफ़ेद बालों को काला करना जायज़ नहीं है, कलर लगा के, खुराकें खा के काला करना जायज़ है।
جب بڑھاپے میں کسی کے بال سفید ہو جائیں، اول تو وہ کالے ہوتے نہیں ہیں، کچھ بھی کر لیں، لیکن اگر کوئی ایسی میڈیسن ایجاد ہو جائے کہ آپ نے کھایا، وہ کھانا شروع کیا آپ نے، یا کوئی ایسی خوراکیں لینا شروع کی کہ وہ سفید بال کالے ہونا شروع ہو جائیں، تو یہ جائز ہے، کیونکہ یہ تو اندر ہی سے ایک عمل ہو رہا ہے نا، لیکن اوپر سے کالا کولا کرنا جائز نہیں ہے۔ تو اسی طرح یاد رکھیں کہ خوراک کے ذریعے چینجنگ کرنا یہ جائز عمل ہے، لیکن آپریٹ کر کے، پلاسٹک سرجری وغیرہ کر کے اوپر سے چینجنگ کرنا یہ حرام ہے، اور اس میں وہ تفصیل ہے جو میں نے آپ کے سامنے ابھی بیان کی ہے۔ کفر و شرک سے توبہ کا طریقہ۔ انوشا صاحبہ انڈیا سے پوچھتی ہیں، اگر کسی نے جانے انجانے میں کفر یا شرک ہو گیا تو کیا نماز، روزہ وغیرہ سے تجدید ایمان ہو جاتا ہے؟ کفر سے توبہ کیا 2 رکعت نماز پڑھ کر ہی کرنی ہوگی؟ دیکھیں، ہر بڑے سے بڑے گناہ کو اللہ تعالیٰ توبہ کے ذریعے معاف کر دیتے ہیں۔ ہاں، یہ ضرور ہے کہ کچھ گناہ ایسے ہیں کہ جن میں توبہ کے علاوہ کفارہ بھی ہوتا ہے، کچھ گناہ ایسے ہیں جن میں توبہ کے علاوہ پھر جو گناہ ہوا ہے اس کی قضا بھی، یعنی اس کی تلافی بھی ہوتی ہے۔ جیسے آپ نے قسم کھا کے توڑ دی تو گناہ ہوا، توبہ بھی کرنا پڑے گا، آپ کرنی پڑے گی، اور کفارہ بھی۔ رمضان کا روزہ آپ نے توڑ دیا تو توبہ بھی کرنی پڑے گی آپ کو، اور 60 روزوں کا کفارہ بھی دینا پڑے گا۔ تو اور کچھ، یہ تو کفارے کی مثال آ گئی۔ کچھ گناہ ایسے ہیں کہ جن میں آپ کو اس کا یعنی تلافی بھی کرنی پڑتی ہے۔ مثال کے طور پر آپ نے کسی سے پیسے کھائے، غصب کیے، چوری کی آپ نے، تو صرف توبہ کافی نہیں ہے، بلکہ اس کے پیسے لوٹانے پڑیں گے یا معاف کروانا پڑے گا، اور مالک نہیں مل رہا تو صدقہ کرنا پڑے گا اگر آپ کے پاس گنجائش ہے۔ نماز آپ نے جان کر قضا کر دی تو توبہ بھی کرنی پڑے گی، اور قضا کر کے اس کی تلافی بھی کرنی پڑے گی۔ تو اسی طرح کچھ گناہ ایسے ہیں جو کفارہ یا اس کی قضا کرنی پڑتی ہے، لیکن کچھ گناہ ایسے ہیں کہ صرف توبہ کافی ہے۔ تو کفر خدا نخواستہ سرزد ہو گیا ہو تو آپ 2 رکعت پڑھ کے گڑ گڑا کے توبہ کریں، اور جن لوگوں کے سامنے کلمہ کفر کا اظہار کیا ہے آپ نے، ان کو بتا دیں کہ بھئی میں غلطی سے، میرے منہ سے یہ الفاظ نکلے تھے، میں نے توبہ کر لی ہے، میں اللہ اس کے رسول کو مانتا ہوں یا مانتی ہوں، کہ خاتون نے سوال پوچھا ہے، تو اس کا اظہار کر دیں، کیونکہ جس کے سامنے گناہ کیا ہو نا تو اس کو بھی بتا دینا چاہیے، تاکہ اس کی بھی، وہ بھی بدگمان نہ ہو آپ کے بارے میں۔ اور اگر واضح لفظوں میں کسی نے کفر کیا ہے تو پھر توبہ بھی کرے گا، اور اس کفر کی وجہ سے کچھ شرعی احکام بھی مرتب ہوتے ہیں۔ وہ یہ کہ نکاح ٹوٹ جاتا ہے تو نکاح کی تجدید کرنی پڑے گی، حج جو کیا تھا وہ باطل ہو جاتا ہے، حج دوبارہ کرنا پڑے گا۔ یہ وہ کفر ہے جو بالکل واضح لفظوں میں صاف کفر ہو۔ ایسے وہمی بن کے بھی لوگ خامخواہ میں تجدید نکاح کر رہے ہوتے ہیں اور حج کے بارے میں پریشان ہوتے ہیں، تو وہمی نہ بنے، واضح 2 ٹوک لفظوں میں اگر کلمہ کفر ہوا ہے تو ایسا کوئی زبان سے جملہ نکلا ہو تو قریبی عالم مفتی سے پوچھ لینا چاہیے، لیکن منہ سے غلطی سے جو الفاظ نکل رہے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ اس پہ نہیں پکڑتا۔ اللہ تعالیٰ تو ان الفاظ پہ پکڑتے ہیں جو ہم جان بوجھ کے کہتے ہیں۔ بہرحال کفر کے بارے میں احتیاط کرنی چاہیے، بھولے سے بھی اور غلطی سے بھی ایسے الفاظ استعمال نہیں کرنے چاہیے، یعنی اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھنا چاہیے، لیکن بہرحال غلطی سے اگر نکل جائیں تو وہ اللہ معاف کرنے والا ہے۔ حدیث میں ہے نا کہ پچھلی امتوں میں ایک شخص کی سواری گم گئی تھی، ایک مثال دی آپ نے، کہ جب نہیں، آپ نے ایک مثال دی صلی اللہ علیہ وسلم نے، کہ کسی شخص کی سواری گم جائے اور سواری اس کو اچانک ملے تو وہ یہ کہتا ہے خوشی سے کہ اللہ تو میرا بندہ، میں تیرا خدا۔ اب دیکھیں یہ بھی کلمہ کفر ہے نا، لیکن چونکہ خوشی میں بیچارے کی زبان لڑک گئی تو نبی نے اس عمل کو کفر نہیں قرار دیا۔ تو ایسے غلطی سے یا بھولے سے کوئی لفظ زبان سے نکل جائے تو پھر اللہ نہیں پکڑتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رفع عن امتی الخطأ والنسیان، میری امت سے خطا اور بھول کو اللہ نے، اس کے گناہ کو معاف کر دیا ہے۔